2016 में जब शुगर का मर्ज़ लाहिक हुआ, खूब वॉक का एहतमाम किया करता था। सुबह नमाज के बाद जोगर पहन कर निकल जाना, कभी कभी तो घंटा भर वॉक कर लेता, अक्सर नहर की तरफ चले जाता। अगर कभी साल्ट मार्केट की तरफ जाना होता तो बहुत से दिहाड़ीदार मजदूर रास्ते में मिलते। मैंने चंद दिनों से नोट किया कि एक बाबा जी जिनकी उम्र कमोबेश 70 साल तो होगी, वो सीधा से कपड़े पहने, धोती कुर्ता में मलबूस, कंधे पर लाल रुमाल डाले, सर झुकाए इन मजदूरों के टोले के पीछे पीछे जा रहे होते। कुछ दिन तो मैंने नज़रअंदाज किया, लेकिन जब रोज़ाना ही दिखाई देने लगे तो तशवीश हुई कि इस पिराना साली में ये बुज़ुर्ग कहाँ जाते हैं। मजदूरी करने तो नहीं जाते, ये सोचकर मुझे बहुत धचका लगा। दिल बहुत रंजीदा और उदास हो गया, लेकिन न जाने उनकी शख्सियत में क्या बात थी, उनसे बात करने की मेरी हिम्मत नहीं पड़ रही थी। एक दिन मैंने ज़रा ज़्यादा लंबा चक्कर काट लिया, खूब थक गया था। महसूस हुआ शायद शुगर लेवल कम हो गया है। करीब ही एक होटल दिखाई दिया तो वहाँ जाकर चारपाई पर ढह गया और लड़के को पानी लाने और एक पाव दूध मीठा रोक के और पत्ती ठोक के बनाने का कहा। लेटे लेटे मैंने पहलू बदला तो क्या देखता हूँ कि वही बाबा जी सामने एक कुर्सी पर बैठे हैं। इनके सामने एक रुमाल पड़ा है जिसमें से वो रोटी तोड़कर खा रहे हैं। मैंने थोड़ा गौर किया तो एक अचार के टुकड़े के साथ रोटी लगाकर खा रहे हैं। इतने में लड़का पानी लेकर आ गया। मैंने इस लड़के से पूछा, इस बाबा जी को जानते हो? वो बोला, इसे? बाबा शकूरे को? हाँ हाँ जानता हूँ, इसके मोहल्ले में मेरी नानी का घर है। नानी कहती है पहले ये बड़ा अमीर था, जिन्स का कारोबार करता था बड़े शहर में, लेकिन अब 6-7 साल से पता नहीं क्या हुआ, बिल्कुल बर्बाद हो गया है, पैसे का मोहताज हो गया। मैं इसकी बात सुनकर हैरान रह गया। मैंने पानी का मग उठाया और बाबा शकूरे के पास आकर बैठ गया। मैंने कहा, बाबा जी भूख लगी है, मैं भी खा लूँ? बाबा शकूरे ने बड़ी मुश्किल से कांपते सर को धीरे धीरे उठाया और मेरी तरफ देखने लगा। मैं उसकी आंखें देखकर दम बखुद रह गया। बाबा जी की आंखों में आंसू थे, लेकिन उन्होंने कमाल महारत से मुस्कुराहट चेहरे पर सजाई और बोले, मोस्ट वेलकम डियर, आइए बिस्मिल्लाह कीजिए। जो फ़कीर के पास है हाजिर है। काश आप दोपहर को मिलते, मैं आधी मजदूरी लेकर आपकी कुछ बेहतर मेहमानदारी कर सकता। अरे लीजिए ना, शुरू कीजिए। ये अचार हमारी बेगम साहबा ने खुद अपने हाथों से बनाया था। मैं बाबा जी की इतनी साफ़ अंग्रेज़ीदार उर्दू सुनकर हैरान रह गया। ऐसे लगा कोई इंतहाई नस्तालीक शख्स उर्दू बोल रहा है। उनके लबो लहजे से एक पढ़े लिखे शख्स का तासुर उभर रहा था। मैं हैरानों परेशान था कि उन्होंने एक लुकमा तोड़कर अचार की डली जो फ़कत गुठली ही बची थी, इस पर खूब रगड़कर थोड़ा सा सरसों के तेल में भिगोकर रोल सा बनाकर मेरे हाथ में थमा दिया। मैंने वो लुकमा खा लिया। इतने में वेटर चाय देने आया तो मैंने उसे नाश्ता लाने को कहा। वो थोड़ी देर में चने पराठा दे गया। बाबा जी बोले, अरे साहब ये क्या ज़्यादती हुई है, हमसे मेज़बानी का शर्फ क्यों कर छीन रहे हैं? मैंने कहा, बाबा जी नाराज़ ना हो, आज पैसे मैं देता हूँ, कल आप वापस कर दीजिएगा। ना साहब ना, हम ना उधार के खाते हैं ना खिलाते हैं। आप पैसे नहीं देंगे, शाम को हम बिल दे जाएंगे। मैंने कहा, बाबा जी आप नाश्ता कीजिए, ये फिर बाद में तय कर लेंगे। नाश्ते के बाद मैंने पूछा कि कुछ अपने बारे में तो बताइए, आपकी ये हालत, आप तो बड़ी कारोबारी शख्सियत है। वो बोले, साहब क्या पूछते हैं, बस अल्हम्दुलिल्लाह, जिस हाल में मालिक रखे। मैंने कहा, बाबा जी कुछ तो बताइए, मेरा थोड़ा बहुत लिखने का शगफ है, नहीं बताएंगे तो मेरा तो जीना अजीरन हो जाएगा, रह रह कर आपका ही ख्याल आएगा, कुछ तो बताइए। वो बोले, साहब वक्त बदलते देर नहीं लगती। मैंने ज़िंदगी में बहुत से उतार चढ़ाव देखे हैं, बहुत सी मुश्किलात भी देखी हैं, लेकिन मैं तमाम मुश्किलात से निकल आता था। मैं 6 साल का था जब मेरा बाप चल बसा। माँ पहले ही फौत हो चुकी थी। मेरे चाचा ने मुझे मेरे नाना के पास छोड़ दिया। मैं इनके पास रहने लगा। मेरे नाना पटवारी थे, उन्होंने मुझे घर पर ही पढ़ाना शुरू कर दिया, ख़ासकर इंग्लिश, उर्दू, अरबी और हिसाब खूब पढ़ाया। फिर पाकिस्तान बन गया। हम सब लुटे पुटे पाकिस्तान आ गए। रास्ते में सिखों ने हमारे काफ़िले पर हमला कर दिया। हर तरफ से लाशें कट कट कर गिर रहे थे। मेरे नाना शदीद ज़ख्मी थे। मेरे नाना ने मुझे घोड़ी पर बिठाकर बांध दिया था ताकि गिर ना जाऊं। मेरे नाना ने घोड़ी के कान में कुछ कहा। घोड़ी ने अगले पांव उठाए और ऐसे चिल्लाई जैसे एक बहन अपने भाई का कटा फटा लाशा देखकर चिल्लाती है। मेरे नाना ने ज़ोर से कहा, गोरी, और नीचे गिर गए। घोड़ी ने एक चीख मारी और नाना के मुंह को चूमने लगी। नाना बेसुध हो चुके थे। घोड़ी ने नाना के पाँव चूमना शुरू कर दिए। फिर उनके खून से भरे जूते को मुंह में लिया और गर्दन घुमाकर मेरी तरफ देखा, गोया कि वो मुझे जूता दे रही हो। मैंने जूता पकड़ लिया। मैंने देखा उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। फिर उसने सर पर दौड़ना शुरू कर दिया। बाबा शकूरे ने अपने पल्लू से आंखें पोंछी और पानी का घूंट भरकर खामोश हो गया। कुछ देर खामोश रहने के बाद बोला, साहब बहुत तवील किस्सा ना तमामी है, कहाँ तक सुनोगे, कहाँ तक सुनाएं? साहब यूँ लूटा फुटा बेयारो मददगार एक महाजर कैंप में पहुंचा। वहाँ मेरे नाना के गांव के कुछ लोग मौजूद थे। उन्होंने मुझे घोड़ी से उतारा। थोड़ी देर बाद घोड़ी धड़ाम से गिर गई।
اس کی آنکھوں سے، کانوں سے اور ناک کے نتھنوں سے خون بہہ رہا تھا۔ وہاں موجود ایک بوڑھا کہنے لگا، پٹواری کی گھوڑی وفا کر گئی، امانت پہنچا کر دم دے گئی، اس کا کلیجہ پھٹ گیا ہے، تبھی انگ انگ سے خون بہنے لگا ہے۔ صاحب زندگی اس قسم پرسی سے شروع ہوئی، پھر ایک وقت آیا کہ ہر طرف مال ہی مال تھا، مٹی کو ہاتھ لگاتا سونا بن جاتی، 3 بیٹے کڑیل جوان، لاکھوں روپے کا گندم، چنا اور چاول کا کاروبار، کسی چیز کی کمی نہیں تھی۔ لیکن اچانک 1 سال کے اندر اندر سب کچھ ختم ہو گیا۔ سب سے بڑے بیٹے کو چھوٹے بھائی نے غصے میں آ کر قتل کر دیا۔ اس کے سسرال والوں نے مجھ پر اور میرے بیٹوں پر کیس کر دیا۔ تقریباً آدھی جائیداد بہو کو لکھ کر دی، تب صلح ہوئی۔ کچھ ہی دنوں بعد ایک دن دوسرا بیٹا اپنے کمرے میں مردہ پڑا ملا۔ اب صرف ایک ہی بیٹا بچا تھا، جو کہ پہلے سے جگر کے سرطان کا مریض تھا۔ ڈاکٹروں نے جگر ٹرانسپلانٹ کے لیے انڈیا ریفر کیا۔ میں نے بچے کو وہاں بھیجا، خوب پیسہ لگا، بیٹے کا آپریشن ہوا، واپس آ گیا، بڑی عمدگی سے روبہ صحت تھا۔ ایک دن اس کی ماں نے اسے سوپ بنا کر دیا، اسے پیتے ہوئے اسے شدید کھانسی کا دورہ پڑا، کھانستے کھانستے اس کا دم گھٹنے لگا۔ ہمارے کچھ بھی کرنے سے پہلے وہ بے سدھ ہو کر گر گیا۔ ہسپتال پہنچنے سے پہلے اس کی موت واقع ہو گئی۔ بیٹوں کے کیسوں اور بیماریوں میں میرا سرمایہ بالکل ختم ہو چکا تھا۔ میرا سرحد کے بیوپاریوں سے چاول کا کام چل رہا تھا، آہستہ آہستہ وہ بھی سکڑ کر صرف ایک بیوپاری تک آ گیا تھا۔ اس خان صاحب کے ساتھ 20 سال سے لین دین چل رہا تھا۔ میرے پاس آخری 20 لاکھ کا سرمایہ تھا جو اس بیوپاری کے پاس تھا۔ ایک دن وہ بیوپاری رشتہ دار کے ہاتھوں مارا گیا۔ اس کے بیٹوں نے مجھے کچھ بھی واپس کرنے سے انکار کر دیا۔ بینکوں سے لیے قرضے واپس کرنے کے لیے ایک ایک کر کے تینوں مارکیٹیں بک گئیں۔ قرض بہت چڑھ چکا تھا۔ میں نے تمام قرض داروں کو جمع کیا اور ان کے سامنے اپنا کل اثاثہ، جائیداد، نقد روپیہ، بیوی کا زیور اور بانڈ سب کچھ رکھ دیا۔ جب میں ان کا حساب کر کے اٹھا تو میرے پاس صرف 930 روپے بچے۔ وہ لے کر اپنی بیوی کو ساتھ لے کر ایک کپڑوں کی پوٹلی اور ایک صندوق سر پر اٹھا کر یہاں آ گیا۔ یہاں اس شہر میں میرے نانا کے دوست کا مکان تھا جو اس نے مرنے سے پہلے مجھے دے دیا تھا۔ مکان کیا ہے، 1-2 کچے کوٹھے اور ٹین کا دروازہ، نہ بجلی نہ گیس نہ۔ صاحب بس یہی مختصر قصہ ناتمامی ہے۔ صاحب کسی کا قصور نہیں، سب اپنا قصور ہے، اپنے کیے کی سزا بھگت رہا ہوں۔ دل کے پھپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ بابا شکور الدین بہتی آنکھوں کے ساتھ یہ شعر بار بار پڑھتا رہا اور پھر خاموش ہو گیا۔ میں حیرت سے بت بنے بیٹھا تھا، کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ عجیب درد کی ٹیس سارے وجود سے اٹھتی محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے ساری ہمت جمع کی، بابا شکور الدین کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر اپنے تئیں تسلی دی اور پوچھا، بابا جی آخر ایسی آپ سے کیا خطا ہوئی کہ پھر آشیانہ یوں لٹ گیا؟ بابا شکور الدین زمین کی طرف دیکھتے رہے اور پھر بولے، صاحب مجھ سے بہت بڑی خطا ہوئی ہے، اتنی بڑی کہ اس کے مقابلے میں یہ سزا کچھ بھی نہیں۔ 40 سال پہلے میرا دوست جو کہ سرکاری ملازم تھا، اس نے کالونی میں ایک مکان الاٹ کروایا۔ اس مکان میں پہلے الاٹی کی بیوہ رہ رہی تھی۔ دوست قبضہ لینے کے لیے ہمیں ساتھ لے گیا۔ ہم نے اس بیوہ کا سامان نکال کر باہر پھینک دیا۔ میں نے اپنے ان ہاتھوں سے اس بیوہ کو دھکے دے کر باہر نکال دیا۔ اس کے چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو باہر پٹک دیا۔ شور کرتی چیختی چلاتی اس بیوہ نے اچانک چپ سادھ لی، بچوں کے ہاتھ پکڑے اور آسمان کی طرف دیکھ کر کہنے لگی، ربا تو کدھر ہے؟ ربا تو کدھر ہے؟ ٹھیک ہے، تو ایسے ہی راضی ہے تو ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ وہ یہ کہتے ہوئے اپنا سارا سامان سب کو چھوڑ کر ننگے پاؤں گلی کا موڑ مڑ گئی۔ یہ بتا کر بابا شکور الدین ہچکیاں لے کر رونے لگا۔ میرا سارا وجود کانپ رہا تھا، میری حالت بھی غیر ہو چکی تھی۔ میں نے پانی پینا چاہا لیکن حلق سے نیچے نہیں اتر رہا تھا۔ میں کھلی آنکھوں ایک خاتون کو ننگے پاؤں بچوں کا ہاتھ تھامے جاتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ یہ تصور میرا سانس روک رہا تھا۔ اچانک بابا شکور الدین بولا، صاحب اس خاتون کی صدا سن کر، اسے ننگے پاؤں جاتا دیکھ کر میرا دل بھی پسیج گیا تھا، لیکن دوستوں کے ٹھٹھوں نے پھر سے مجھے وحشی بنا دیا۔ ہم نے مکان پر اپنے تالے لگائے اور لوٹ آئے۔ وہ خاتون پلٹ کر نہیں آئی۔ اس کا سامان کتنے دنوں گھر کے باہر ایک نکر پر پڑا رہا۔ پھر آہستہ آہستہ ایک ایک کر کے چیزیں محلے والوں اور پھیری والوں نے اٹھا لیں۔ صاحب یہ سب اس ظلم کی بوئی ہوئی فصل ہے جو میں آج کاٹ رہا ہوں۔ میں اب سب کچھ چھن جانے پر نہیں روتا، بلکہ اس ظلم کو یاد کر کے روتا ہوں۔ احباب گرامی، کسی بھی شخص کا دل دکھانے سے پرہیز کیجیے اور یاد رکھیے، مسلمان مظلوم تو ہو سکتا ہے، ظالم نہیں ہو سکتا۔ ظلم کا انجام اس دنیا میں بھی بھگتنا پڑتا ہے۔ خدا کے لیے ہر قسم کے ظلم کرنے سے بچیے، ورنہ بہت بڑے بڑے مصائب آپ کے منتظر ہیں۔